भारत दुनिया में तन्हा रह गया, सिफारती महाज पर बड़ी शिकस्त। शंघाई ताउन तंजीम ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तानी मौक़िफ़ तस्लीम कर लिया। भारत का झूठा बयानिया मुस्तरद। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह पहलगाम वाक़या एलामिये में शामिल कराने में नाकाम। पाकिस्तान ने बलोचिस्तान में गैर मुल्की मदाखलत का मामला एलामिये में शामिल करा लिया। राजनाथ सिंह का वज़राए दिफा इजलास के मुश्तरका बयानिए पर दस्तखत से इनकार। इजलास में ख्वाजा आसिफ और राजनाथ सिंह एक ही टेबल पर आमने सामने रहे। पहलगाम वाक़े की खुलकर मज़म्मत कर चुके हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों को सियासत की भेंट ना चढ़ाया जाए। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत करता है। ख्वाजा आसिफ ने भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह को आईना दिखा दिया। SCO इजलास से खिताब में कहा, भारतीय फौज का हाजिर सर्विस अफसर कुलभूषण यादव पाकिस्तान की कैद में है, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस रहा है। कश्मीर पर भारत ने गैर कानूनी कब्जा कर रखा है। भारतीय वज़ीर दिफा कोई जवाब ना दे सके, खामोशी से बैठे रहे। शंघाई ताउन तंजीम में पाकिस्तान और भारत के मुशीरान आमने सामने। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक ने कहा, बलोचिस्तान और KP में भारतीय मदाखलत के नाकाबिले तरदीद सबूत मौजूद हैं। इजलास में अजीत डोवल का दिफाई रवैया। बोले, ऑपरेशन सिंदूर दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई था। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक ने इल्जामात को सख्ती से रद्द कर दिया। कहा, भारत अपने अंदरूनी मसाइल और नाकामियों की जिम्मेदारी दूसरों पर डालने का आदी हो चुका है। भारतीय ओपोजिशन की फिर मोदी की छित्रौल। तर्जुमान कांग्रेस का BJP हामियों को पैगाम। सुप्रिया श्रीनीत ने X पर लिखा, तुम्हारे अंकल ने 18वीं बार क्रेडिट ले लिया है। ट्रंप ने कहा, तिजारत के एवज सीज फायर कराया। मोदी जी बदस्तूर म्यूट हैं। ईरान की निगहबान मजलिस शूरा ने IAEA से ताउन मुअत्तल करने की मंजूरी दे दी। ईरानी पार्लियामेंट ने गुज़िश्ता रोज़ ताउन मुअत्तली का बिल मंजूर किया था। ट्वीट पैगाम में सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनई की कौम को फतह पर मुबारकबाद। कहा, इसराइल की मुकम्मल तबाही के खदशे पर अमरीका जंग में शामिल हुआ। अमरीका को जंग से कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। अमेरिका में अंदरूनी दबाव संगीन हो गया। ट्रंप इंतजामिया ने जंग की नाकामी का मलबा मीडिया पर डालना शुरू कर दिया। वजीर दिफा और पेंटागन की वजाहतें। पीट हेग्सेट ने कहा, बाज़ चैनल्स झूठी खबरें चला रहे हैं, अमेरिका की कामयाबी को नाकामी साबित करना चाहते हैं। ट्रंप के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। ईरानी जौहरी तंसीबात मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। अमरीकी चेयरमैन जॉइंट चीफ जनरल डेनकिन ने कहा कि अमरीका ने ईरान के बड़े हमले को नाकाम बनाया। फोर्डो पर दागे गए 6 मिसाइल हदफ पर लगे। अमेरिका के तमाम खुफिया इदारे पेंटागन की रिपोर्ट लीक करने वाले को अब तक तलाश न कर सके। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट ने कहा, मुल्जिम को जेल जाना होगा। वाशिंगटन में मीडिया ब्रीफिंग में बोली, रिपोर्ट लीक करने वाले का ताक़ुब जारी है। FBI ने भी तहकीकात शुरू कर दी हैं। CNN की स्टोरी हक़ाइक़ नहीं बदल सकती। अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम है कि इसराइल ईरान की जंग भी बंद हो गई है। उन्होंने नाम लेके सदर आसिफ ज़रदारी साहब का, मेरा फील्ड मार्शल साहब का शुक्रिया अदा किया है। इसराइल ईरान तनाज़े में पाकिस्तान ने भरपूर और मुस्तकिल अंदाज में तेहरान की हिमायत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, ईरान ने सदर ज़रदारी, मेरा और फील्ड मार्शल का नाम लेकर शुक्रिया अदा किया। ईरानी कौम ने बड़ी जुर्रत और बहादुरी का मुजाहिरा किया। 17,573 अरब का वफाकी बजट कसरत राय से मंजूर। कौमी असम्बली ने फाइनेंस बिल की शिकवार मंजूरी दी। जायदाद की फ़रोख्त पर विद होल्डिंग टैक्स की शरह में 1.5% इजाफा। प्रॉपर्टी की खरीदारी पर विद होल्डिंग टैक्स में 1.5% कमी। 6 लाख सालाना तक तनख्वाहदार मुलाजमीन टैक्स से मुस्तस्ना। पेट्रोलियम मसनूआत पर 2.5 रुपये फ़ी लीटर कार्बन रियायत। 5 करोड़ से ज़ायद टैक्स फ्रॉड पर गिरफ्तारियाँ होंगी। खैबर पख्तूनख्वा में सियासी बहरान। अली अमीन गंडापुर को बानी से मुलाकात की इजाजत ना मिली। वजीर आला KP ने कहा, साजिश नाकाम हो गई, बानी जब कहेंगे असेंबली तहलील कर दूंगा। IMF प्रोग्राम में हमारा रवैया भी ऐसा ही होगा।
کسی فائنانس میٹنگ میں شرکت نہیں کریں گے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ دنیا کی کوئی طاقت بانی پی ٹی آئی کو مائنس نہیں کر سکتی۔ بانی کا خاندان اور علیمہ باجی تسلی رکھیں۔ نئے اسلامی سال کا آغاز، محرم الحرام کا چاند نظر آ گیا۔ یکم محرم کل 27 جون کو ہوگی، یوم عاشور 6 جولائی بروز اتوار ہوگا۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کے مطابق مختلف مقامات سے شہادتیں موصول ہوئیں۔ کوہستان کرپشن اسکینڈل کی غضب کہانی، تحقیقات میں اہم پیش رفت۔ نیب نے 5 ارب روپے کے مزید مشکوک اکاؤنٹس منجمد کر دیے۔ 1 ارب کیش، 3 کلو سونا، 77 گاڑیاں برآمد۔ اسلام آباد، راولپنڈی، ایبٹ آباد، مانسہرہ اور پشاور میں 190 املاک، 4 فارم ہاؤسز، 12 کمرشل پلازا، 2 کمرشل پلاٹ سیل، 30 گھر، 12 دکانیں، 25 فلیٹس، 175 کنال زرعی زمین بھی سیل۔ ملک میں پری مونسون بارشوں کا آغاز، تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش۔ بہاول نگر، چنیا، اوکاڑا، جہلم اور میاں چنو میں مختلف حادثات سے 4 بچوں سمیت 7 افراد موت کی وادی میں چلے گئے، متعدد زخمی۔ اسلام آباد میں کھمبا گرنے سے 2 افراد جاں بحق، 2 خواتین زخمی۔ ملتان میں 170 فیڈر اسٹرپ۔ مظفر آباد میں دریاؤں اور ندی نالوں، راول ڈیم اور خانپور ڈیم میں پانی کی سطح بلند۔ اسلام آباد، کشمیر، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کی پیشگوئی۔ 24 سے 48 گھنٹے تک بارشوں اور ممکنہ سیلاب کا الرٹ جاری۔ مری، گلیات، مانسہرہ، کوہستان، دیر، سوات، شانگلہ، نوشیرہ اور سوابی کے برساتی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ سندھ اور بلوچستان میں بھی برسات کا امکان۔ کراچی، حیدرآباد سمیت کئی شہروں میں کل سے بارش کی پیشگوئی۔ موسیٰ خیل، بارکھان، خزدار، کلات، دادو اور کمبر شہداد کوٹ میں بھی الرٹ جاری۔ نیشنل سائبر کرائم ایجنسی، حساس ادارے اور رینجرز کا مشترکہ ایکشن۔ بین الاقوامی آن لائن مالیاتی فراڈ نیٹ ورک بے نقاب۔ بخش علی گوٹھ اسکاٹ کالونی سے 18 ملزمان گرفتار، مرکزی ملزم عبدالغفار فرار۔ کویتی پولیس کا جعلی یونیفارم، دستاویزات اور ڈیجیٹل آلات برآمد۔ لاہور کے نجی ہسپتال میں 2 افراد غیر ملکی خاتون کی لاش چھوڑ گئے۔ 40 سالہ خاتون کی شناخت کیرن جمبا کے نام سے ہوئی، لاہور میں آیا کا کام کرتی تھی، لاش مردہ خانے منتقل۔ کراچی ویٹا چورنگی پر گاڑی کے انتظار میں کھڑا شہید ٹینکر کے پہیے تلوں آ گیا۔ ہاشم دفتر جانے کے لیے گاڑی کا انتظار کر رہا تھا، ریورس ہونے والے ٹینکر نے کچل دیا۔ پولیس 3 روز بعد بھی ڈرائیور کو گرفتار نہ کر سکی۔ کراچی میں بینک سے رقم لے کر نکلنے والا ایک اور شہری لٹ گیا۔ ڈیفنس فیز 4 میں موٹر سائیکل سوار ملزمان نے دن دہاڑے گھر کی دہلیز پر شہری سے 30 لاکھ لوٹ لیے۔ ہیلمٹ پہن کر شناخت چھپانے والے ملزمان کی CCTV فوٹیج آج نیوز پر۔ دیکھا جائے تو اتنے ایشوز ہیں فیمیل فیس کر رہی ہے، تو وہ جلدی ٹریپ ہو کے اس فیلڈ میں آ جاتی ہے، اور کیسز تو بے تحاشا آئے ہیں۔ ریسنٹلی بھی 2-3 کیسز ہوئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں منشیات اسمگلنگ میں خواتین کا استعمال، کمزور طبقے کی ان پڑھ خواتین اور تعلیم یافتہ لڑکیوں کے استعمال کا انکشاف۔ وکلا کے پاس آنے والے کیسز نے حقائق سے پردہ اٹھا دیا۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی، مزید 35 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 90 سے زائد شہادتیں۔ شمالی غزہ میں 14 شہید، شہداء کی تعداد 56,156 تک جا پہنچی۔ اقوام متحدہ کے امدادی ادارے انروا کا کہنا ہے پانی کی شدید قلت سے چند روز میں لاتعداد افراد دم توڑ سکتے ہیں۔ پاکستانی نژاد آسٹریلوی کرکٹر عثمان خواجہ کا فلسطینیوں کے حامی صحافی کی برطرفی پر احتجاج، آسٹریلوی ریڈیو کو انٹرویو دینے سے انکار کر دیا۔ SEN ریڈیو نے غزہ میں مظالم کے خلاف آواز اٹھانے پر صحافی پیٹر لارر کو برطرف کر دیا تھا۔ صحافی کا عثمان خواجہ سے اظہار تشکر۔ کینیا میں حکومت مخالف احتجاج میں شدت، نیروبی میں ہزاروں مظاہرین اور پولیس میں جھڑپیں، 16 مظاہرین ہلاک، 400 سے زائد زخمی۔ واٹر کینن اور آنسو گیس کے استعمال سے سڑکیں میدان جنگ بن گئی۔
مستوات میں سمر جیپ ریلی بھرپور جوش و خروش کے ساتھ اختتام پذیر 13,500 فٹ سے زائد بلندی پر 50 سے زائد مرد اور خواتین ریسرز نے خطرناک پہاڑی ٹریک پر گاڑیاں دوڑائیں۔ دسان کے سحر انگیز ماحول میں شرکا موسیقی سے بھی خوب محسوس ہوئے۔ اور ایمیزون کے بانی جیف بیزوس اور صحافی لارنس سانچیز کی شادی کی 3 روزہ تقریبات 15 ارب روپے سے زائد خرچ ہوں گے۔ صدر ٹرمپ کی بیٹی ایوانکا سمیت دنیا بھر سے اہم شخصیات کی رسامت۔